बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान आजकल इमरान रियाज खान और सिद्दीक जान समेत पीटीआई के जो हामी यूट्यूबर्स हैं और जो सोशल मीडिया विंग है उससे शदीद नाराज़ क्यों हैं, बड़ी खबर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं नाज़रीन। और 3 रोज़ से कप्तान अचानक खामोश क्यों हो गए हैं और वो न मीडिया से खुलकर बात कर रहे हैं और न ही वकला से, ये क्या मामला है, इसकी आज तफसील आपके साथ शेयर करेंगे और इस सवाल पर भी गौर करेंगे, आपके साथ डिस्कस करेंगे कि क्या इमरान खान ने कोई बड़ा फैसला कर लिया है और क्या पीटीआई की मरकज़ी क़यादत और खैबर पख्तूनख्वा की जो वज़ारत आला है वो ख़तरे में पड़ गई है। एक और अहम खबर कि वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने कप्तान की मुलाकातों पर पाबंदी ख़त्म हो जाने के बावजूद कई रोज़ गुजर जाने के बाद भी अभी तक कप्तान से मुलाकात का हौसला क्यों नहीं किया और इस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिट दायर करके एक ड्रामेबाजी करने की कोशिश की कि शायद उन्हें मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही। इस दरख्वास्त को भी अदालत ने खारिज कर दिया कि मुलाकातों पर तो कोई पाबंदी है ही नहीं। तो नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के मुखालफ जो पीटीआई रहनुमा हैं उनके ख़िलाफ़ अचानक अपनी ही सूबाई हुकूमत की तरफ से इंतकामी कार्रवाइयाँ तेज़ हो गई हैं। इसके पीछे क्या साइंस है ये भी हम आज आपके साथ डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, मुस्तकबिल के वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और एहतजाजी तहरीक की मुस्तकबिल की क़यादत के हवाले से भी आज अहम खबर है वो आपके साथ हम शेयर करेंगे कि इसमें कौन कौन से नाम शामिल हो सकते हैं। कुछ जो वकला हैं, मुखलिस और वफ़ादार वकला जो इमरान खान से मुलाकात करके आए हैं, उन्होंने इस हवाले से क्या इशारे दिए हैं ये भी आज आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, इमरान खान ने एहतजाज जो है डी चौक का उसके हवाले से जो हिदायत दी थी उन पर अमल नहीं हुआ। वो मीडिया और वकला से जो बातें करते हैं वो बाहर 100% दुरुस्त रिपोर्ट नहीं होती। पीटीआई क़यादत या तो कंप्रोमाइज़ थी या फिर इमरान खान को जब ये पता चला है कि पीटीआई सोशल मीडिया विंग और पीटीआई हामी यूट्यूबर्स की अक्सरियत भी कंप्रोमाइज़ हो चुकी है तो वो शदीद गमो गुस्से में हैं। बड़ी अहम खबर नाज़रीन आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि इमरान खान को सबूतों के साथ पूरी डिटेल के साथ ये बता दिया गया है कि इमरान रियाज खान और सिद्दीक जान समेत जो मेन नाम, हम ये दो सिर्फ इसलिए नहीं ले रहे कि इन दो से हमें प्रकाश है, बल्कि ये चूँकि टॉप के हैं, यानी टॉप लेवल की जो यूट्यूबर्स हैं पीटीआई के और सोशल मीडिया है पीटीआई का, वो टॉप लेवल से मिड लेवल तक कंप्रोमाइज़ हो चुका है। और इस हवाले से जो असल वजह है वो मफाद परस्ती है। पहले मरकज़ी और हुकूमत और पंजाब हुकूमत और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से 3-4 साल इन लोगों ने मफादात लिए और अब जो मफाद परस्ती है सिर्फ उसकी वजह से अली अमीन गंडापुर, गौहर, बैरिस्टर गौहर और असद कैसर जैसे कंप्रोमाइज़ लीडर के जो गंदे कपड़े हैं वो ये लोग धो रहे हैं। ये किस तरीके से धो रहे हैं और इमरान खान को क्या बताया गया है ये भी आज हम आपके साथ तफसील से डिस्कस करेंगे कि किस तरह इन्होंने जिस तरह इख्तलाफात पैदा हो जाएंगे, जिस तरह सफ़ों में फूट पड़ जाएगी, ये ड्रामा करके जो इमरान खान का असल बयानिया है जिसको अली अमीन गंडापुर, असद कैसर और बैरिस्टर गौहर ने बेच दिया है, उसको ये लोग ज़िबा कर रहे हैं, उस असल बयानियों को और असल मिशन को। और नतीजा आपके सामने है कि नाज़रीन, वर्कर्स में, पार्टी के कारकुनों में शदीद मायूसी पैदा हो गई है और मोराल डाउन हो गया है। ये सारी इत्तला खान को मिल गई है कि ये इन लोगों की वजह से सारा कुछ हुआ और किस तरह अब लोगों में ये हौसला, ये उम्मीद
और ये जज्बा ही नहीं रहा कि अगर हम एक बार फिर निकलेंगे तो ये कंप्रोमाइज्ड क़यादत उस एहतजाज के साथ क्या सलूक करेगी और क्या एक बार फिर गायब हो जाएगी, और यकीनन गायब हो जाएगी अगर इन्हीं को दोबारा परचम दिया गया अगले एहतजाज का। इस बात पे अब खान जो है वो बिल्कुल क्लियर हो गया है, वो इसीलिए खामोश है। आज इस हवाले से बड़ी अहम जो डिटेल अडयाला जेल से बाहर आई है, जो लोग इमरान खान के सच्चे वफादार हैं वो टॉप लेवल के वकला में शामिल नहीं हैं, जो जिस तरह आप और हम जैसे आम कारकुन, आम सहाफ़ी और आम वकला हैं, उन्होंने बाहर आकर जो बातें बताई हैं कि खान ने कुछ इशारे ऐसे दिए हैं कि वो सख्त गम व गुस्से में दिल उनका समझ लें कि इस वक्त किरची किरची है। दुश्मन का जो पत्थर है नाज़रीन, हमने पहले भी आपको बताया, वो इतनी तकलीफ़ नहीं देता कि अपना अगर फूल भी मारे तो उससे जितनी तकलीफ़ होती है। बड़ी एक्सक्लूसिव वीडियो है नाज़रीन, ये अब हम आपके साथ पूरी डिटेल के साथ शेयर करेंगे ये तमाम एक्सक्लूसिव ख़बरें। लेकिन उससे पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाएंगे कि आपका ये चैनल आपके उस मिशन पे, सच्चे मिशन पे कारबंद है, जिसको आपने, हमने, सब ने मिलकर लेकर आगे बढ़ना है। क्योंकि आप देख रहे हैं कि जो भी ऊपर निकल जाता है, जो भी बड़े लेवल पे चला जाता है, अली अमीन गंडापुर आज से 5-10 साल पहले क्या थे? क्या वो एक सूबाई सतह के लीडर थे कि पूरे मुल्क की सतह के लीडर थे? इमरान खान की वजह से वो एक सूबे के वज़ीर आला बने और इस एहतजाजी मुहिम के दौरान एक मरहले पर यूँ नज़र आने लग गया था कि शायद अली अमीन गंडापुर ही मुस्तकबिल की PTI की क़यादत होंगे। वो क्राउन प्रिंस लगने लग गए थे, वो वली अहद बनने लग गए थे, लेकिन अपना ये मनसब उन्होंने बेच दिया और इमरान खान के मिशन से गद्दारी की और कंप्रोमाइज़ हो गए। यही सूरत हाल जो यूट्यूबर्स हैं और जो सोशल मीडिया विंग है उनके हवाले से इमरान खान तक पहुंच गई है। ये सारी डिटेल हम आपके साथ आज डिस्कस करने जा रहे हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आपने इसे शेयर भी करना है और इस पर अपने तासुरात भी देने हैं। अपने इस चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे, चैनल छोटा है ख़बरें बड़ी देता है, ये हम आपको बड़े वसूख से बता रहे हैं। तो नाज़रीन अब शुरू करते हैं, ये बहुत अहम वीडियो है। गंडापुर ने नाज़रीन डी चौक एहतजाज से गायब हो जाने की जो झूठी कहानी सुनाई, इसमें इमरान रियाज खान और सिद्दीक जान समेत PTI के जो हामी यूट्यूबर्स हैं उन्होंने सहूलतकार का किरदार अदा किया। ये लोग चूँकि PTI की सूबाई हुकूमत से मफादात पहले भी लेते रहे हैं, मरकज़ी हुकूमत से भी लेते रहे हैं और इस वक्त भी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से मफादात हासिल कर रहे हैं, लोगों के काम करवाते हैं, जो जायज़ काम भी हो वो भी आजकल पता है लोगों में एक नफसियाती हिचकिचाहट बन गई है। लोग अपने काम के लिए चाहते हैं कि कोई ना कोई वाक़फ़ बंदा साथ रखें, वज़ीर का या सूबाई वज़ीर का या वज़ीर आला का। तो इस सूरत हाल की वजह से क्योंकि इन्हें बार बार जाना पड़ता है अपने जिन लोगों के साथ इनके मामला एक मुस्तकिल चले आ रहे हैं, जो इन लोगों से अपने कामों के सिलसिले में रब्ता करते हैं, कुछ कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, कुछ और लोग हैं। तो ये सूरत हाल है नाज़रीन, बड़े अफसोसनाक सूरत हाल है कि इमरान खान के साथ जो अहद वफा है उसको निभाने की बजाय ये लोग उन जो मरकज़ी लीडरशिप है और जो खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई काबीना के गंडापुर ग्रुप के हामी सूबाई गुज़रा हैं ख़ास और ख़ुद गंडापुर, उनसे अपने कामों के चक्कर में इन्होंने ये जो गंदे कपड़े गंडापुर के बार बार गायब हो जाने वाले और जो PTI की असल मुहिम है, जो एहतजाज है और 3-4 मराहल हैं जो पिछले, उन सब को नाकाम करने में असद कैसर जैसे लोग, गौहर खान जैसे लोग और अली अमीन गंडापुर जैसे लोग, उनका इंतहाई ज़ालिमाना मुनाफिकाना किरदार की इन लोगों ने बड़े तरीके से उसका दिफा किया। कभी कहा जनाब इस तरह इख्तलाफात पैदा हो जाएंगे अगर हम उन पर तनकीद करेंगे। भाई पॉजिटिव तनकीद से किस किस्म के इख्तलाफात पैदा होते हैं? पॉजिटिव तनकीद अगर पहले रोज़ से होती रहती तो ये लोग अपनी इस्लाह कर लेते। आज गंडापुर खान से मिलने नहीं जा रहा, ये चोर की दाढ़ी में तिनका है, ये उसके दिल का चोर है। उसको खौफ है कि उसे कप्तान के पास वो जब जाएगा तो किस तरह अपनी आंखें चार करेगा। हमने, आपको याद होगा नाज़रीन कि हमने एक वीडियो का टाइटल ये बनाया था कि काबा किस मुंह से जाओगे गालब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। यही सूरत हाल बनी हुई है
اور ایک اور ذریعے نے یہ خبر بھی دی ہے کہ شاید خود عمران خان بھی گنڈا پور سے ملنا نہیں چاہ رہے، وہ اس کا نام نہیں دے رہے، کیونکہ جو نام ہے وہ قیدی کی طرف سے آتا ہے کہ اس بندے کو وہاں مجھے ملنے کے لیے بھیج دیں۔ تو جو لوگ اگر عمران خان یہ نام دے دیتے تو جیل انتظامیہ یا حکومت مشینری تو گنڈا پور کو فوری طور پر بھیج دیتی، کیونکہ ان کا وہ چہیتا ہے، وہ صرف ان لوگوں کے نام روکتی ہے، بھلے عمران خان نام دے بھی دے، جیسے اعظم سواتی ہیں، جیسے عالم زیب خان ہیں، جیسے شکیل خان ہیں، عاطف خان ہیں، جو لوگ عمران زرتاج گل ہیں، شیر افضل مروت ہے، جو لوگ عمران خان کے ساتھ مخلص ہیں اور ان حکومت کے اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آن لائن نہیں ہیں، ان کی ملاقاتوں پر پابندی ہے۔ گنڈا پور کی تو ملاقات پہ کوئی پابندی ہے ہی نہیں۔ ہاں اگر پابندی ہے تو پھر ایک ہی خطرہ ہے کہ خان اس کا نام نہیں دے رہا۔ خان کیوں نام نہیں دے رہا یہ ہمارے تفصیل بتانے کی ضرورت نہیں۔ ناظرین آپ نے پوری جو ایپیسوڈ ہے وہ دیکھا ہوا ہے کہ پچھلے 1.5-2 ماہ کے دوران کیا ہوا اور گنڈا پور نے بار بار کیا حرکت کی، اور ہمارے عمران ریاض خان نے کس طرح اس کا انٹرویو کر کے ایک ایسی کہانی جس کی کسی کو سمجھ ہی نہیں آتی بڑے طریقے سے بیان کر کے اس کے گندے کپڑے دھونے کے لیے ایک دھوبی کا کردار ادا کیا، اور ساتھ کہہ دیا جی ان کا موقف ہے میرا۔ بھائی ان کا موقف آپ بیان کر رہے ہو، آپ اس پہ کراس کویسچننگ کیوں نہیں کیا آپ نے گنڈا پور پہ، اور آپ نے اس کا موقف کیوں بیان کر دیا، اور اس کے ساتھ آپ نے جس طرح آپ کا ایک انداز ہے، ہمیں یاد ہے کہ عمران ریاض خان سے اچھا سپیکر شاید اس وقت کوئی یوٹیوبر موجود نہیں ہے، تو آپ اسی انداز میں جو اللہ نے آپ کو دیا ہے اور جو عمران کی محبت نے آپ کو دیا ہے، آپ نے کیوں اس دن گنڈا پور کا آپریشن نہیں کیا، گنڈا پور کے موقف کا آپریشن کیوں نہیں کیا؟ صدیق جان نے بھی یہی حرکت کی، اور بہت سے بڑے بڑے ہمارے یوٹیوبرز نے بھی یہی حرکت کی، اور نتیجہ یہ ہے کہ آج عوام کا مورال وہ نہیں ہے جو اس احتجاجی مارچ والے دن تھا۔ اس کی وجہ صرف اور صرف ہمارے یہ جو یوٹیوبرز ہیں اور ہماری جو مرکزی قیادت ہے اور ہماری جو خیبر پختونخوا حکومت ہے۔ عمران خان نے تو قربانی دی ہے، اتنی سختیاں سہی ہیں، 20 روز تک قید تنہائی سہی ہیں، بہنیں اس کی جیل میں، بیوی اس کی جیل میں، بھانجا اس کا جیل میں، اس کے جو وفادار اور سچے کارکن ہیں وہ بھی اس کے بیٹوں بھائیوں بہنوں جیسے ہیں، ان کی بڑی تعداد بھی جیل میں ہے۔ وہ اتنے صدمے، اتنا ظلم، اتنا ستم برداشت کر رہا ہے، اور آپ گنتی کے جو چند لوگ ہو، یوٹیوبرز ہو یا اس کا سوشل میڈیا ونگ ہو یا اس کی مرکزی قیادت ہو یا خیبر پختونخوا حکومت ہو، آپ کوئی آسمان سے اترے ہیں کہ آپ کو تھوڑی سی تکلیف نہیں برداشت ہوتی؟ آپ کا قائد ہر طرح کی تکلیف برداشت کر رہا ہے، اس کی بہنیں ہر طرح کی تکلیف برداشت کر رہے ہیں، اس کی بیوی سال ایک تقریباً جیل میں رہی ہے، اس کا بھانجا ابھی تک لاپتہ ہے یا گرفتار ہے، اور اس کے ساتھی آپ کے ساتھی ہیں، وہ صرف عمران خان کے ساتھی تھوڑی ہیں، جو جیلوں میں ہیں، جو بیمار ہیں۔ یاسمین راشد سے زیادہ کس نے تکلیفیں برداشت کی ہوں گی؟ گنڈا پور کو کوئی سونے کے پر لگے ہوئے ہیں کہ وہ گرفتار ہو جائے گا تو قیامت آ جائے گی، اگر وہ غائب ہو جاتا ہے تو قیامت آ جاتی ہے۔ اعظم سواتی بھی تو گرفتار ہوا ہے، عالم زیب خان بھی تو گرفتار ہوا ہے۔ یہ ساری صورتحال ناظرین خان کے نوٹس میں ہے، یہ خاموشی کسی طوفان کا پیش خیمہ ہے، ہم آپ کو بتا رہے ہیں، آپ جا کر ہماری ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کے اسی چینل نے ہمیشہ یہ خبر دی۔ یہ کھل کر کیوں بات نہیں کرتے علی امین گنڈا پور کے خلاف، یہ بیرسٹر گوہر کے خلاف، یہ اسد قیصر کے خلاف؟ بات وہی ہے، کیونکہ یہ بھی اسی طبقہ عمرہ میں شامل ہو گئے ہیں، یہ ایک مفاد پرست ٹولہ بن گیا ہے، یہ اب نظر آنے لگ گیا ہے۔ اگر ہماری یہ بات غلط ہے تو پھر یہ ثابت کریں، انہیں حقیقت بتانی ہوگی، انہیں یہ قریب ہے، ان کے پاس خبریں موجود ہیں۔ ناظرین میں آپ سے بڑی بات کر رہا ہوں، بڑی اندر کی خبر دے رہا ہوں کہ ان کے پاس پوری خبریں موجود ہیں کہ علی امین گنڈا پور نے کیوں بار تاخیر سے پہنچنے والا ڈرامہ کیا یا پھر غائب ہو جانے والا ڈرامہ کیا، ان کو پورا پتہ ہے۔ انہوں نے یہ سب چھپا کر رکھا ہوا ہے، کمپرومائزڈ ہو چکے ہیں، کھل کر تنقید نہیں کرتے، گول مول بات کر کے گونگلوں سے مٹی جھاڑتے ہیں، اور ان لوگوں کی وجہ سے پی ٹی آئی کی احتجاجی بیانیے میں اور 26ویں آئینی ترمیم کے دوران
जो मौलाना के साथ इन्होंने बातें की, जो गुफ्तगू की, जो ड्रामे किए और जिस तरह मौलाना को हीरो बनाया और कप्तान को और उसके बयानिए को ज़ीरो करने की कोशिश की, ये सारी साजिश में ये हमारे यूट्यूबर्स और सोशल मीडिया विंग भी शरीक है, हमारी मरकज़ी क़यादत भी शरीक है। इमरान खान के मिशन को, इमरान खान के बयानिए को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँचाना इन्हीं लोगों का काम है। ये इतना नुकसान नहीं पहुँच सकता था अगर ये लोग ही अपना जो हकीकी किरदार है वो अदा करते। नाज़रीन, इमरान खान को ये सारी सूरत हाल क्लियर हो गई है, इसलिए आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि इमरान रियाज खान और सिद्दीक जान जैसे हमारे मरकज़ी और बड़े बड़े यूट्यूबर्स और हमारा पूरा सोशल मीडिया विंग या तो अपना किबला दुरुस्त कर लेगा या फिर गंडापुर असद कैसर और बैरिस्टर गौहर के साथ ही आहिस्ता आहिस्ता पसे मंज़र में चला जाएगा। कहाँ है आज जहांगीर तरीन, कहाँ है अलीम खान, कहाँ है महमूद खान, कहाँ है परवेज़ खटक? जिस कूड़ेदान में तारीख के वो गए हैं उसी कूड़ेदान में गौहर खान को जाना पड़ेगा, उसी कूड़ेदान में असद कैसर को जाना पड़ेगा, उसी तारीख के कूड़ेदान में अली अमीन को जाना पड़ेगा। और अगर इन्होंने अपना किबला दुरुस्त न किया तो भले आज इमरान रियाज खान, भले आज सिद्दीक जान लाखों फॉलोअर्स रखते हैं, लेकिन एक वक्त आएगा कि ये भी सोचेंगे कि हमारे साथ ये क्या हो गया है, आज लोग हमारी बात क्यों नहीं सुनते। तो क्यों सुनेंगे वो आपकी बात? जब आप कंप्रोमाइज़ हो जाएंगे, आप उस मिशन से हट जाएंगे, आप गोंगलुओं से मट्टी झाड़ेंगे, गोल मोल बात करेंगे, तो ये फिर हशर होगा ही। ये तारीख़ का फ़ैसला है, ये कोई हमारी ख्वाहिश नहीं है, ये तारीख़ का फ़ैसला है। हर गद्दार का, हर बेवफा का, हर कंप्रोमाइज़ का जो अंजाम है वो बड़ा भयानक होता है। इमरान खान के अचानक खामोश हो जाने की वजह ये भी है, ज़राए का ऐसा कहना है कि जो कंप्रोमाइज्ड लीडरशिप है उनकी हिदायत को लीक कर देती है। बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि इमरान खान को बड़े बावसूख ज़राए से अब ये इत्तला मिल गई है और उन्होंने उसको 2-3 जगह से काउंटर चेक भी कर लिया है कि जो कंप्रोमाइज्ड लीडरशिप है उनकी दी हुई खुफिया हदायत को भी लीक कर देती है, इसलिए उन्होंने खामोशी इख्तियार कर ली है और बहुत सोच समझकर सिर्फ उस वकील से, चाहे वो बिल्कुल जूनियर लेवल का हो, उससे वो बात करते हैं, या किसी लीडर से चाहे वो उस टॉप लीडरशिप में शामिल ना हो उससे बात करते हैं, या किसी जर्नलिस्ट से जो टॉप बड़ा जर्नलिस्ट ना हो लेकिन एक दरमियाने लेवल के जो हमारे आप जैसे कारकुन सहाफ़ी हैं या कारकुन सियासी कारकुन हैं, वो उससे बात कर रहे हैं। बड़ी क़यादत से, बड़े वकला से बात करना उन्होंने पिछले 3 रोज़ से बंद कर रखा है। उसकी वजह यह है कि ये हुकूमत की मिली भगत से जो असल वफादार लीडरशिप है उसकी मुलाकात की इजाज़त के रास्ते में भी यही अपने लोग रुकावटें डालते हैं मिली भगत से, और जो मीडिया है उनकी गुफ्तगू को सेंसर करके बता रहा है, और ज़्यादातर जो मीडिया है वो भी हुकूमत से मिला हुआ है, और बाज़ औक़ात तो वो बातें जो खान ने बिल्कुल कही ही नहीं होती वो भी उनके हवाले से आकर बाहर बयान कर दी जाती हैं। ये भी बड़ी अहम ख़बर है जो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, और इसकी भी इमरान खान को बिल्कुल बावसूख ज़राए से तफसील मिल चुकी है। नाज़रीन, अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात करने वाले कुछ मुखलिस तरीन वकला रहनुमाओं ने, जो मिडल लेवल पे और लोअर लेवल यानी जूनियर वकला हैं ज़्यादातर, उन्होंने नाम जाहिर न करने की शर्त पर बताया है कि इमरान खान ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और PTI की मरकज़ी व सूबाई क़यादत में बड़े पैमाने पर तब्दीलियों का जहन बना लिया है, और अमरीकी सदारती इलेक्शन जो 5 नवंबर को होने जा रहे हैं उसके बाद इस हवाले से वो इनकलाबी नौइयत के बड़े बड़े फ़ैसले करेंगे। नाज़रीन, ये वो ख़बर है जो हमने ज़राए के हवाले से पहले भी आपको दी थी और अब तो ये कन्फर्म हो गई है। दूसरी नाज़रीन ये है कि कप्तान की मुलाकातों पर पाबंदी ख़त्म हुए तकरीबन 10-15 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन अली अमीन गंडापुर जो हैं वो उन्हें मिलने नहीं जा रहे। चोर की दाढ़ी में तिनका, या आप ये कह लें कि खुद इमरान खान ही नहीं मिलना चाहते जैसे हमने आपको पहले बता दिया, लेकिन अब उन्होंने हाल ही में दोबारा बढ़ के मारना शुरू कर दी हैं और कहा है कि जनाब अब हम जा रहे हैं,
اب یا تو ہماری لاشیں آئیں گی اور یا ہم اپنے گھر والوں کو کہہ کر جائیں گے کہ جناب ہم اگر واپس نہ آئے تو ہمارے جنازے پڑھا دینا۔ پھر انہوں نے خیبر پختونخوا میں اسٹوڈنٹس یونین بحال کرنے کا اعلان بھی کر دیا ہے۔ یہ ڈرامے وہ پہلے بھی کر چکے ہیں، سیم وہی ہیں، کاٹ کی ہنڈیاں بار بار نہیں چڑھتی۔ علی امین خان صاحب آپ یہ چیز نوٹ کر لیں کہ کاٹ کی ہنڈیاں بار بار نہیں چڑھتی، بیچ چوراہے چوراہے پھوٹ جاتی ہے، اور اس بار پھوٹنے والی ہے۔ آپ نے بہت ظلم کیا ہے عمران خان کے مشن کے ساتھ۔ ناظرین وہ اپنے حوالے سے جو قائم تاثر ہے اسے دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ اس کی وجہ ہے کہ اس بار عمران خان کی طرف سے کچھ بہت زیادہ اصرار بھی نہیں کیا جا رہا کہ علی امین کو بھیجے مجھ سے ملاقات کے لیے، کیونکہ انہوں نے علی امین کی حقیقت دیکھ لی ہے۔ عاطف خان شکیل خان کے خلاف جو انتقامی کارروائیاں علی امین کر رہا ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید اس کی شکایت یا اسے بے نقاب اس گروپ نے کیا ہے، اور اندر کے سے کچھ ثبوت یا شاید اس کی کوئی ریکارڈنگ عمران خان تک پہنچائی گئی ہے یا انہیں سنوائی گئی ہے موبائل فون کے ذریعے یا کسی اور ذریعے سے۔ یہ بات درست ہے یا غلط ہے ہم نہیں کہہ سکتے، ہو سکتا ہے جو علی امین خان کا یہ شک درست ہو، لیکن یہ اب طے ہو گیا ہے کہ جو علی امین خان کے مخالف گروپس ہیں، ایک گروپ نہیں ہے صوبائی اسمبلی میں، ایک سے زیادہ گروپ ہیں، ذرائع کا ایسا کہنا ہے، انہیں عمران خان نے اب آگے لانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اب خیبر پختونخوا کی نئی صوبائی حکومت ہو، نیا وزیر اعلیٰ ہو، یا جو پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کی قیادت ہے صوبائی، یا جو مرکزی قیادت میں خیبر پختونخوا سے لوگ شامل ہیں، اب ان میں کون کون سے نئے چہرے آپ کو نظر آئیں گے، چند نام اب ڈسکس ہونے شروع ہو گئے ہیں خود اندر پی ٹی آئی کے اندر۔ یہ باتیں آپ کو اس لیے نہیں بتا رہے عمران ریاض خان صدیق جان جیسے ہمارے سینئر جو بڑے یوٹیوبرز ہیں، وجہ اس کی یہ ہے کہ وہی جو ہم پہلے آپ کو بتا چکے ہیں کہ منہ کھاوے تے اکھ شرماوے، تو یہ لوگ جو مفادات لیتے ہیں، جب تک یہ بیٹھا ہے وزیر اعلیٰ یہ اس کے خلاف کھل کر بات اب نہیں کریں گے کہ مفاد پرست ہو چکے ہیں یہ لوگ بھی۔ نئے لوگ جو آ سکتے ہیں یا آنے والے ہیں یا لانے کی انہیں عمران خان اور اپنے قریب ترین جو ان کے دوست ہیں ان کے ساتھ وہ اس پر ڈسکس کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی اوورسیز کی کچھ جو لیڈرشپ ہے وہ بھی ڈسکس کر رہی ہے، اس میں اعظم سواتی ہیں، زرتاج گل وزیر ہیں، شیر افضل مروت ہیں، عالم زیب خان ہیں، سہیل خان ہے، مینا خان ہے، عاطف خان ہے، شکیل خان ہے، شہریار آفریدی ہے۔ یہ سب لوگ جو ہے نا بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ اب ان کو آگے لایا جائے گا۔ شہریار آفریدی، اعظم سواتی، عالم زیب خان، شکیل خان، عاطف خان کے خلاف صوبائی حکومت، ان میں سے صوبائی حکومت نے چند کے خلاف انتقامی کارروائی کی، لیکن مرکزی حکومت نے مسلسل ان کے خلاف انتقامی کارروائی کی ہے، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اب یہ بھی ثابت ہو گیا ہے کہ اس سازش میں بھی اسد کیسر اور گوہر، بیرسٹر گوہر اور علی امین گنڈا پور، یہ پورا جو گروپ ہے وہ شامل ہے۔ یہ سمجھ لیں کہ طبلہ سرنگی مل کر بجاتے ہیں وفاقی اور مرکزی حکومت، اور ایجنسیوں کو بھی اطلاع دیتے ہیں کہ یہ لوگ خان کے ساتھ مخلص ہیں، آپ ان کو قابو کریں پھر باقی ہم سنبھال لیں گے۔ یہ اصل سائنس چل رہی ہے، لیکن یہ کب تک چلے گی کچھ نہیں کہا جا سکتا، اور اگر مرکزی سطح پر کچھ بڑی تبدیلی آ گئی یا دنیا میں بڑی تبدیلی آ گئی، جیسے 5 نومبر کے امریکی صدارتی انتخابات ہیں، تو اس کے بعد پھر یہ لوگ سوچیں گے کہ ہم سے بڑی بھول ہو گئی ہے، اور بھول ان سے بہت بڑی ہو گئی ہے، اور اتنی بڑی کہ جس کا خمیازہ پوری پی ٹی آئی نے بھگتا ہے، کپتان نے بھگتا ہے۔ لیکن انشاءاللہ العزیز یہ وقت ہمیشہ نہیں رہے گا، تبدیلی آئے گی۔ پہلا تو چانس بڑا یہی ہے کہ امریکی حکومت بدل جائے گی، اور اس کے بعد عمران خان کے خلاف انتقامی کارروائیوں کا یہ جو لیول ہے، انتہائی خوفناک لیول، یہ نہیں رہے گا، اور پھر اگر اتنا زیادہ دباؤ امریکہ سے نہ آئے کہ پی ٹی آئی کو دبا کر رکھنا ہے، تو پی ٹی آئی کو پھر کوئی نہیں دبا سکتا، اور اگر اس کے ریورس دباؤ آ گیا کہ عمران خان کو رہا کرنا ہے یا اس کا راستہ نہیں روکنا، اس کا جو مینڈیٹ ہے وہ بھی آپ نے تسلیم کرنا ہے، تو پھر تو یہ ایک کرشماتی انداز میں پی ٹی آئی دوبارہ برسر اقتدار آ جائے گی۔ لیکن امریکہ اگر یہ دباؤ نہ ڈالے، غیر جانبدار ہی ہو جائے نا ناظرین، تو پھر بھی عمران خان ان کو اپنے بہا لے جائے گا، اپنے طوفانی عوام کے طوفان کے ذریعے۔ جو مزید اپڈیٹس ہوں گی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔